अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की इंटरेस्टिंग वीडियो। तो ना बाप बेटी ने दुबई के एक होटल से कूद कर जान दे दी थी और उनकी मौत पर लोग हैरान रह गए थे। बाप का नाम जमशेद और बेटी का नाम साइका था। जमशेद साहब ने एक छोटी सी दुकान से बिजनेस शुरू किया था। अब मुल्क के 5 बड़े शहरों में जमशेद साहब की 16 बड़ी मार्केट्स थी। हाल ही में उन्होंने लंदन में भी 2 स्टोर शुरू किए। जमशेद साहब की कोई औलाद ना थी, बस उसकी एक ही बेटी थी। जमशेद की कोई अदा अल्लाह को पसंद थी, जो अल्लाह उनको नवाजता ही जा रहा था। मगर जमशेद साहब में एक खामी थी कि वो गरीब लोगों को अच्छा नहीं समझते थे, बल्कि मुतकब्बराना अंदाज में कहते थे कि ये गरीब लोग गुनहगार हैं, इसलिए अल्लाह उनको मुफलिस रखता है। ये मुफलिसी उनके गुनाहों की सज़ा है। जमशेद साहब की शादी अपनी खालाजाद जबी से हुई। जबी वालदैन की इकलौती औलाद थी, फ़कत 1 साल की बामुश्किल थी जब यतीम हो गई थी। जबी की माँ ने अपनी बड़ी बहन यानी जमशेद की माँ और दूसरे लोगों की तरफ से मिलने वाले सदका खैरात के पैसों से जबीन की परवरिश की थी। जबीन की माँ को टीबी हो गई थी। पैसे न होने की वजह से उन्होंने अपना इलाज नहीं करवाया और खून थूकते हुए इंतहाई तकलीफदा हालत में मर गई थी। मगर मरने से पहले हाथ जोड़कर अपनी छोटी बहन को कहा था कि मेरी बेटी को अपनी बहू बनाना, और उनकी बहन ने उसकी बात मान ली थी। यूं जैसे तैसे जबी की शादी जमशेद साहब से हो गई थी। जमशेद साहब ने जबी को मुलाजमा से ज़्यादा हैसियत ना दी, मगर चूँकि जबी के पास वापसी की कोई राह ना थी, लिहाजा जबीन ने सब्र शुक्र करके जमशेद साहब के साथ गुजारा कर लिया था। वक्त गुजरता रहा। जमशेद के घर बेटी पैदा हुई। वालदैन एक एक करके गुजर गए। जमशेद साहब की मार्केट्स मुल्क और बैरून मुल्क भी चलने लगी। जमशेद साहब की किसी हासिल दोस्त ने इन्हें मशवरा दिया कि बिजनेस इतना क्यों बढ़ा रहे हो, दुनिया तो फिर भी किसी और के हाथ में ही तुम्हें देना होगा, इसलिए अब मेहनत छोड़ो, ज़िंदगी एंजॉय करो या फिर दूसरी शादी करके अपना वारिस पैदा करो। जमशेद साहब एक अच्छे बिजनेसमैन होते हुए भी अपने मुनाफिक दोस्त को ना पहचान सके और उसकी बातों में आ गए और इस बात पर अमल करने का सोचने लगे। दूसरी तरफ जमशेद साहब की बेटी साइका भी 17 साल की हो चुकी थी। जमशेद साहब ने अपनी बेटी ही की उम्र नामी एक लड़की को पीए रख लिया। जोया एक शातिर लड़की थी। उसने जल्दी ही जमशेद साहब के शीशे में उतरा और लंदन में मौजूद मार्केट्स की मैनेजिंग डायरेक्टर बन गई। जोया ने वहाँ के वर्कर्स पर इतना असर सुरुख बढ़ाया। दूसरी तरफ जमशेद साहब ने जोया को शादी की पेशकश कर दी, जो कि जोया ने 2 शराइत के साथ कबूल की। एक लंदन वाला बिजनेस जोया के नाम किया जाए, दूसरी पहली बीवी से इजाज़त ली जाए। जमशेद साहब ने पलक झपकते ही लंदन वाला बिजनेस जोया के नाम कर दिया, मगर जब घर दूसरी शादी की बात की तो उसकी बीवी जबीन कोई जवाब ना दिया। मगर साइका ने इंतहाई सहज लहजे में कहा कि आप या दूसरी शादी रखें या हमें। साइका की बात सुनकर जमशेद साहब ने साइका की माँ जबीन को तलाक दे दी। साइका को भी घर से माँ के साथ निकाल दिया। साइका माँ के साथ माँ की अबाई घर आ रही थी। शुरू में साइका ने मुलाजमत की कोशिश की, मगर हर तरफ भेड़िए बैठे थे। हफ्ते हफ्ते बाद हर कोई उनसे दूर होता गया, जिस्म की डिमांड करता। लिहाजा साइका ने वो सब छोड़कर एकेडमी पढ़ाना शुरू कर दी। इधर पहली बीवी से तलाक होने के बाद जोया ने पाकिस्तान वाले कारोबार में से भी आधा अपने नाम करवाने के बाद जमशेद साहब से निकाह कर लिया और निकाह के बाद बाकी का आधा कारोबार भी अपने नाम करवा लिया। अब जोया हर चीज़ की मालिक और मुख्तार बन गई थी। उसने जमशेद साहब से तलाक लेकर लंदन में अपना एक दोस्त से शादी कर ली। जमशेद साहब ने बैंक में मौजूद रकम से शराब और जिस्म खरीद कर गलत करना शुरू कर दिया। जबी की माँ ने उम्र तलाक का दाग माथे पर लगने के घर में फाकों की नौबत आ चुकी। जवान बेटी दहलीज पर बैठी हुई थी, होने का सोच रही थी कि दिमागी कैंसर का शिकार हो गई।
سائیکا جو مشکل سے گھر میں 1-2 وقت کا کھانا پکا کر دے رہی تھی، اس کے لیے ماں کی بیماری کا علاج کسی صورت پر ممکن نہ تھا۔ اس نے ہر جگہ سے مدد مانگی مگر کوئی مناسب حل نہ ملا۔ آخر ایک دلال نے سائیکا کے جسم کے عوض اس کی ماں کے علاج کی حامی بھر لی، مگر سائیکا نے انکار کر دیا۔ سائیکا کے انکار کے بعد دلال نے سائیکا کو کہا، تم لوٹ کر میرے پاس آؤ گی مگر شاید میں تب تمہیں یہاں نہ موقع دوں اور اتنی قیمت ادا نہ کر سکوں۔ سائیکا دلال کی بات سن کر چپ کر کے چلی گئی اور ادھر سائیکا کی ماں کی تکلیف حد سے بڑھتی گئی۔ ساری رات درد سے چلاتی سائیکا کی ماں کی تکلیف سائیکا سے برداشت نہ ہوئی۔ سائیکا نے دلال کی بات مان لی مگر اب دلال نے سائیکا کو دبئی کے ایک ہوٹل میں بیچنے کا کہا اور کہا کہ سائیکا کی ماں کا علاج بہترین ہوگا۔ سائیکا نے اپنے سامنے ماں کو بہترین ہسپتال کے پرائیویٹ روم میں داخل کروایا، خود دلال کی بات مان کر دبئی کے ایک ہوٹل میں چلی گئی۔ دوسری طرف سائیکا کا باپ جمشید بھی اپنے دوست کے ساتھ دبئی میں عیاشی کرنے آیا تھا۔ جمشید اس کے دوست نے بتایا کہ فلاں ہوٹل میں ایک بہت خوبصورت اور انٹچ پاکستان کی لڑکی آئی ہے۔ جمشید نے منہ بولی قیمت ادا کر کے لڑکی کو ایک رات کے لیے بک کرا لیا۔ جب مقررہ وقت پر اپنے دوست کے ساتھ ہوٹل کے کمرے میں پہنچا تو سامنے اپنی بیٹی کو دیکھ کر حیران رہ گیا اور دوسری طرف سائیکا نے بھی اپنے جسم کا پہلا ہی خریدار اپنے باپ کے روپ میں دیکھا تو سائیکا نے بھی زندگی کی مزید ستم سہنے سے انکار کر دیا۔ جو دونوں باپ بیٹی نے اپنے ہوٹل سے کود کر جان دے دی۔ یاد رکھو، سوچیے کہ یہ حالات کتنے بدترین ہو سکتے ہیں اور بنا سوچے سمجھے کبھی بھی کسی کے مشورے پر عمل نہ کرو۔ گناہ گار کون؟ فیصلہ آپ کا ہے۔ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس اسٹوری میں گناہ کس کا ہے، کس نے اپنے حالات کو ایسے بنا لیا۔ ایسی روشوں سے بچیں، حاسد دوستوں سے بچیں جو آپ کو غلط مشورے دیتے ہیں۔ کوئی آپ کو کامیابی پہ جاتا ہوا نہیں دیکھ سکتا ہے، کامیابی میں جاتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ ایسے لوگوں سے بچیں۔ اپنی زندگی کے سٹیپس، اپنی زندگی کی باتیں، پرسنل باتیں کسی سے شیئر نہ کریں، کیونکہ جب آپ اپنی پرسنل باتیں کسی سے شیئر کر رہے ہوتے ہیں، یاد رکھیں آپ اپنی زندگی کا ویک پوائنٹ اس پرسن کو دے رہے ہوتے ہیں۔ اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اپنے فیصلے، اپنے ارادے، اپنے سٹیپس، فرسٹ سٹیپس کسی کو بھی نہ بتائیں اور اپنے آپ کو زیادہ شو آف نہ کریں کہ ہم یہ ہیں، بلکہ نارمل سادہ زندگی گزاریں تاکہ کوئی حاسد لوگ آپ کی زندگی میں نہ آ سکیں۔ تھینکس فار واچنگ دس اسمال ویڈیو۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ